काला, फाशिस्ट हुकूमत सोशल मीडिया की आवाज दबाने पर तुल गई। आला कारकर्दगी दिखाओ और मजीद तरक्कियां ले जाओ। अमेरिका ने इसराइल और मिस्र के सिवा तमाम मुल्कों की आर्जी इमदाद रोक दी। हमारा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल द राइट एनालिसिस। एक्ट तरमीम जिसके ऊपर बहुत सारी सहाफती तंजीमें अपना रद्द अमल भी दे रही हैं। ये पीका एक्ट 2016 में नून लीग की हुकूमत में बनाया गया था, जब बाकी तमाम अपोजिशन की जमातें एक साइड पर थी और नून लीग एक साइड पर थी। जब पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और JUI एक साइड पर थी। उस वक्त जब ये कानून बनाया गया था, उस वक्त नून लीग को ये कहा भी गया था कि जब आप ये कानून बना रहे हैं तो ये बाद में आपके खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है। लेकिन जब जो जमात हुकूमत में होती है वो ये समझती है कि शायद यही अक्ल कुल है, यही मतलब ये समझती है कि वही समझदार है, अक्ल कुल यही है, इसके अलावा कोई समझदार भी नहीं है। और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो उन्होंने भी आके इसमें तरमीम की और इसमें उन्होंने भी अपना किरदार अदा किया और हस्बे ज़ायका उन्होंने भी इसमें तरमीम की। और उस वक्त शहबाज शरीफ और आज के मौजूदा वज़ीर आज़म जो हैं उन्होंने उस वक्त एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने लिखा कि सो कॉल्ड डेफोमेशन अमेंडमेंट टू पीका promulgated to presidential ordinance shows that the real fascist face of the ruling clique after imposing curbs on mainstream media. They are out to muzzle social media but can go against the current of time. Can the truth be hidden? बात तो अच्छी कर गए हैं शहबाज शरीफ साहब। क्या हो गया? अब जो पीका कानून में तब्दीली कर दी गई है, अब जो इसमें अमेंडमेंट हो गई है, अब ये क्या हो गया कि अब ये फैशिस्ट नहीं है, अब ये फैशिस्ट हुकूमत के खिलाफ वो नहीं है। अब क्या ये मेन स्ट्रीम जो मीडिया के बाद सोशल मीडिया की आवाज को नहीं दबाया जा रहा? क्या अब आवाज को नहीं दबाया जा रहा? क्या अब ये नहीं कहा जा रहा कि कोई सच ना बोले? क्या अब ये नहीं हो रहा कि कोई आवाज ना उठाए, कोई आप पर तनकीद ना करे? क्या इस तरह का कुछ नहीं हो रहा? उस वक्त जो एहसन इकबाल कहा करते थे कि ये अगर जो पीका है ये काला कानून था तो आपने इसको मजीद काला कर दिया, इसको काला तरीन कानून बना दिया गया, काला तरीन ऑर्डिनेंस बना दिया। तो अब क्या है ये? अब तो ये मजीद काला तरीन कानून बना दिया आप लोगों ने इसको। जो ये पिछले कुछ अरसे से ये जो आवाज़ों के खिलाफ ये जो बोलता है इसको उठा लिया जाता है, जो बोलता है उसकी आवाज़ को दबाने की जितनी कोशिशें इस मुल्क में हो रही हैं, क्या नहीं है? अब हमें नहीं पता कि हम लोग बोल रहे हैं और अगली आवाज़ हमारे गलों से निकलेगी भी कि नहीं निकलेगी, हमें खुद नहीं पता। और हमारी आवाज़ हमें खुद नहीं पता। और एक तस्वीर जो थी मरीम नवाज साहिबा की जो वायरल थी, उस पर एक बड़ा हंगामा मचा रहा कि वो फेक थी। बहरहाल जी वो फेक थी या नहीं, फेक न्यूज़ प्रोपेगेंडा दुनिया भर का मसला है, सिर्फ आपका मसला नहीं है। जो फेक न्यूज़ है उसकी निशानदेही करना, लेकिन क्या आप उसके खिलाफ भी जो है कानून के कटहरा जो है तंग कर देंगे, या आप उसको भी कानून के कटहरे में लेकर आएंगे जो आपके खिलाफ बोल रहा है, जो आप पर तनकीद कर रहा है, आपके बुरे कामों पर तनकीद कर रहा है, आप उसको भी कानून के कटहरे में लाएंगे? क्या आप उसको भी इबरत का निशान बनाएंगे, या आप उसको इबरत का निशान बनाएंगे जो कि गलत खबर दे रहा है लेकिन वो आपके लिए अच्छी है? क्या मतलब क्या करेंगे आप लोग? इस चीज को वाजे करें, कौन सी चीज के खिलाफ एक्शन होगा और कौन सी चीज के खिलाफ एक्शन नहीं होगा। उस चीज के खिलाफ एक्शन होगा जो आपके खिलाफ बुरी है, या उस चीज के खिलाफ एक्शन होगा जो आपके लिए अच्छी है? ये जब ये सारी कार्रवाई डाली गई, ये जो है पार्लियामेंट में बैठ के इस पीका एक्ट पर जो मीडिया की जितनी बची कुची इज्जत थी, या जितनी वो था कि आज़ादी राय या आज़ादी सहाफत की जितनी वो बची कुची इज्जत थी ना, जब इसका जनाजा वो निकाला गया, इसके ताबूत में आखिरी कील जब फूंकी गई, तब जो बराए नाम सहाफ़ी या वो जितने लोग बैठे हुए थे वहां पे मीडिया गैलरी में, वो वहां से जो है ना बायकॉट कर गए, वो वहां से निकल गए। और जो
ان کے وہ حامی ہیں، جو ان کے حامی صحافی ہیں نا، وہ بھی کہہ رہے ہیں جی فیک نیوز کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، کہ وہ کہاں سے آ رہی ہے، جی فیک نیوز کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ فیک نیوز کے خلاف ایکشن تو ہوگا اگر آپ لوگ گندی خبر نہ دیں۔ میں معذرت کے ساتھ جو نا گندی کہہ رہی ہوں، گندی خبر میرے لیے وہی ہے جو کہ فیک ہے، اور فیک نیوز ہمیشہ وہی ہوتی ہے جو کہ آپ لوگ کرتے ہیں، یہ جس میں ان کی بلائی ہوتی ہے۔ بلائی کسی بھی جو ہے نا اس میں نہیں ہوتی کہ خیر اور شر میں کبھی بھی بیچ کا رستہ نہیں ہوتا، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ خیر اور شر میں کبھی بھی بیچ کا رستہ نہیں ہوتا، یا تو خیر ہوتی ہے اور یا تو شر ہوتی ہے۔ بہرحال یہ پیکا قانون جو ہے نا، یہ پتہ نہیں کیا بن گیا، کچھ نہیں پتا۔ بہرحال جی، اور آگے چلتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک اور خبر بھی ہے، اور اچھی خبر ہے میرے پاس، آپ کو وہ بھی بتاتے ہیں۔ چلو بند کر۔ خبر یہ ہے کہ اعلیٰ کارکردگی دکھاؤ اور جو ہے ترقیاں پا جاؤ۔ وفاقی حکومت کا بیوروکریسی کی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے نئے معیارات اپنانے اور اعلیٰ کارکردگی والے افسران کو بونس اور ترقیاں دینے کا فیصلہ۔ سرکاری افسران کی کارکردگی جانچنے کے لیے نئے نظام میں افسران کو سالانہ رپورٹس PRES کو مالی مہارت یعنی بونس وغیرہ کو پروموشن سے منسلک کیا جائے گا، یعنی جو اب اچھی کارکردگی دکھائے گا اس کو اب ترقی ملے گی۔ یہ اب بیوروکریسی میں ایک نئی وہ آ رہی ہے، جیسے کہ کیا کہتے ہیں، امپلیمنٹیشن آ رہی ہے، دیکھتے ہیں وہ جو ہے اس پر کتنا عمل درآمد ہوتا ہے۔ اور دوسرا بین الاقوامی کچھ ایک خبر ہے، ایک میمو وہ ریلیز ہوا ہے، اس پر بات کرتے ہیں۔ میمو یہ ریلیز ہوا ہے کہ امریکہ نے اسرائیل اور مصر کے سوا تمام ملکوں کی امدادی عارضی طور پر معطل کر دی ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ جدو ٹرمپ آئے گا تو لگ پتا جائے گا۔ ہن آ گیا ٹرمپ، ہن لگ گیا پتا، ٹرمپ آنا دا پتا دنیا نو لگنا شروع ہو گیا جی۔ امریکی محکمہ خارجہ کی ایک لیک شدہ اندرونی دستاویز یعنی میمو کے مطابق امریکہ نے تمام موجودہ غیر ملکی امداد کو معطل کر دیا ہے اور کسی بھی نئی امداد پر عمل درآمد سے بھی روک دیا ہے۔ یہ میمو امریکی حکام اور بیرون ملک امریکی سفارت خانوں کو بھیجا گیا ہے، اور اس دستاویزات کے تحت صرف خوراک اور ہنگامی امداد اور اسرائیل اور مصر کے لیے فوجی امداد اور اس حکم سے استثناء دیا گیا ہے۔ اس دوران کوئی نیا فنڈ نہ جاری ہوگا اور نہ موجودہ معاہدوں میں توسیع کی جائے گی جب تک نئے معاہدے یا توسیع کا جائزہ لے کر نئے سرے سے منظوری نہ دی جائے۔ ہاں جی، ہن دسو یہ معاملہ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پیر کے روز جاری کردہ ایگزیکٹو آرڈرز کے بعد سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے 90 دنوں کے لیے غیر ملکی ترقیاتی امداد کو مؤخر کرنے کا حکم دیا ہے، اور یہ پیشرفت اس وقت سامنے آئی جب اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے بعد غزہ پٹی میں انسانی امداد کی ترسیل بڑھ گئی اور دنیا بھر میں دیگر بھوک کے بحرانوں بشمول سوڈان میں بھی انسانی امداد جاری ہے۔ ہن دسو، ہن آ گیا جے سکون، پتہ لگ گیا دنیا نو کہ آ گیا ٹرمپ۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔